बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम खबर है। मोहसिन नकवी साहब जो वफाक के अंदर मौजूद हैं, बज़ाहिर वो वज़ीर दाखिला हैं, लेकिन नाज़रीन वो कुछ ख़ास तौर पे लाए गए हैं, ख़ास लोगों की जानिब से लाए गए हैं। इस वजह से वो अपनी मनमानियाँ कर रहे हैं, जबकि शहबाज शरीफ ने वज़ीर ख़ज़ाना जो औरंगज़ेब साहब हैं, उनके रास्ते के अंदर बड़ा रोड़ा खड़ा कर दिया है। इसहाक डार जो हैं, उन्हें ला खड़ा किया है एक बहुत बड़ी चट्टान के तौर पे। जबकि दूसरी जानिब मोहसिन नकवी साहब जो है, उनकी फाइलें भी रुक गई हैं। मोहसिन नकवी साहब को भी रोका गया है। अब मियाँ शहबाज शरीफ साहब क्या करने जा रहे हैं, इसकी तमाम तर तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे। यूँ कह लीजिए कि ताकतवर हलकों के और शहबाज शरीफ के दरमियान जो हनीमून पीरियड है, वो लगता है कि अब ख़त्म हो चुका है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस वक्त खेल बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने अपने बड़े भाई को यहाँ पे लाकर उनके केसेस ख़त्म करवाए, उसके बाद गवर्नमेंट ली जिस पर शहबाज शरीफ से नवाज शरीफ जो है वो बहुत ज़्यादा हैप्पी नहीं है। अब हुआ ये है कि आपको पता है कि जो अहम तरीन वजारतें हैं जिसमें वजारत ख़ज़ाना जो है वो बात की गई थी ताकतवर हलकों की जानिब से कि वो नवाज इनके साथ नून लीग की मर्जी से नहीं लगेगी। उस पर औरंगज़ेब साहब आए और उसके बाद जो वज़ीर ख़ज़ाना थे साहबका इसहाक डार, उनको उन्होंने वज़ीर ख़ारजा बना दिया। नाज़रीन, ये बड़ा अजीबो-गरीब था। वैसे अगर आप देखें कि मियाँ नवाज़ शरीफ अगर वज़ीर आज़म होते या फिर उनके पास 2 ऑप्शन होते कि एक पार्टी चेयरमैन की हैसियत से या पार्टी के सरबराह की हैसियत से अगर उनके पास 2 ऑप्शंस होते कि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाएँ या फिर इसहाक डार को, तो मेरा ख़्याल है कि वो शहबाज शरीफ साहब की बजाय इसहाक डार को चुनते। क्योंकि इसहाक डार जो है वो उनसे ज़्यादा करीब है और एक तजर्बा भी उनका काफ़ी ज़्यादा फ़िनांस के हवाले से है और उन्होंने कैसा काम किया इसके बारे में ख़ैर वो बेहतर जानते हैं। नून लीग जो है वो उन्हें भी पता है कि पिछले 15 महीने उन्होंने एज़ ए फाइनेंस मिनिस्टर किस तरह का काम किया। बहरहाल वज़ीर ख़ज़ाना जो है वो उनको नहीं बनाया गया। औरंगज़ेब साहब जो है उनको वज़ीर ख़ज़ाना बना दिया गया। लेकिन नाज़रीन, अब एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो बड़ी डेवलपमेंट अब एक बड़े तूफ़ान का पेशख़ैमा साबित होने वाली है। बड़े तूफ़ान की आमद की घंटियाँ बजा रही है। अब आप ज़रा गौर कीजिएगा कि नाज़रीन, जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं, उनके रास्ते में वज़ारत ख़ज़ाना के अंदर वज़ीर ख़ारजा को घुसा दिया गया है। आप अंदाज़ा लगाइए कि ये चल क्या रहा है। अब जो इनकी कैबिनेट कमेटी होती है ना वज़ारत ख़ज़ाना की, उसकी एक्स्ट्रा चार्ज जो हैं वो इनके पास मौजूद हैं औरंगज़ेब साहब के पास। लेकिन नाज़रीन, उसमें शफलिंग की है शहबाज शरीफ साहब ने और शफलिंग करके उन्होंने क्या किया है कि वहाँ पर जो कमेटी का मेंबर है वो बना दिया है इसहाक डार को। उनको हटाया है और उस जगह पे इनको मेंबर बना दिया। यानी आप यूँ समझ लीजिए कि औरंगज़ेब जो कि पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उनके रास्ते उनके पर काट दिए गए हैं काम करने के हवाले से कि वो फ्रीली काम ना कर सकें। उनके रास्ते के अंदर रुकावट खड़ी कर दी है। फुली जो है वो उनके पास इख्तियारात नहीं होंगे। तो ये नाज़रीन काम किया गया। दूसरी जानिब काम क्या हुआ है, वो हुआ है मोहसिन नकवी के हवाले से। नाज़रीन, कल जो है वो एक प्रोग्राम चल रहा था टीवी पे और मंसूर अली खान का प्रोग्राम था और उसके अंदर जो है वो मुनीब फारूक जो है वो मौजूद थे और मुनीब जो है वो कहते हैं कि जी जो शहबाज शरीफ हैं उनके साथ काम करेंगे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। तो उन्होंने कहा साथ क्या मतलब, वो उनके अंडर होते हैं। जिस तरह से एक वज़ीर आज़म है तो उसकी कैबिनेट के नीचे जो वज़रा होते हैं उसमें जिसमें वज़ारत ख़ारजा उनके अंडर है, वज़ारत दाखिला उनके अंडर है, तो साथ कैसे काम करेंगे। उन्होंने कहा जी ये बात याद रखिएगा कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं ये शहबाज शरीफ के अंडर काम नहीं करेंगे, उनके साथ काम करेंगे। और उसकी वजह क्या बताई गई कि इन्हें जो है वो डेफिनेटली ना तो वज़ारत दाखिला में लाया गया है इनकी मर्जी से, नून लीग की मर्जी से, और ना ही औरंगज़ेब साहब जो हैं उनको लाया गया है नून लीग की मर्जी से। तो वो ख़ास किस्म की मर्जी से जो है वो लाए गए हैं। जब ख़ास मर्जी से वो लाए गए हैं तो उनके कुछ ख़ास अहदाफ हैं
تو اب جو ہے ناظرین ہوا یہ ہے کہ جو محسن نقوی ہیں وہ پنجاب میں جو کچھ ان کے اہم ترین لوگ تھے، پنجاب میں جو تعینات کچھ آفیسر ہیں جو ان کے بڑے کلوز تھے، تو وہ انہیں وفاق میں لانا چاہتے ہیں، اور اس سلسلے میں انہوں نے ایک فائل موو کی، اور فائل موو کر کے انہوں نے وہ پہنچائی میاں شہباز شریف صاحب تک، اور انہیں کہا جی کہ یہ آفیسر مجھے یہاں پہ وفاق میں چاہیے، تو آپ اس طرح کریں کہ ان پہ سائن کر دیں۔ لیکن ناظرین کیا ہوا کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے اس فائل کو دبا دیا۔ اب فائل کو کیوں دبایا؟ اس کی وجہ یہ ناظرین بتائی جاتی ہے کہ چونکہ نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ اسلام آباد سے وہ جیتی ہوئی ہے، اس لیے وہ اپنے بندے جو ہے وہ اوپر لگائے، وہاں پہ کام کرے اور اپنا ووٹ بینک جو ہے اس کو پکا کرے۔ لیکن ناظرین جو معاملات ہیں وہ اتنے سادہ نظر نہیں آ رہے۔ اب جو محسن نقوی ہیں انہوں نے اپنے بندے جو ہے وہ ساتھ لگانے ہیں، جو آفیسر انہیں چاہیے۔ اب انہوں نے رابطہ کیا اوپر، محسن نقوی صاحب نے اوپر رابطہ کیا، اور انہوں نے کہا جی کہ اس طرح کر کے اگر میری مرضی کے آفیسر نہیں لگائے جائیں گے تو میں کیسے کام کر پاؤں گا۔ تو ناظرین اب یوں لگ رہا ہے کہ جو نون لیگ ہے نا، اس نے تھوڑے سے پر پرزے چھڑک جو ہے وہ دکھانے شروع کر دیے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماضی میں جتنا ابھی ماضی قریب کے اندر تھوڑا سا پہلے پی ڈی ایم میں یا اس کے بعد یہ ابھی جو گورنمنٹ لی گئی ہے، اس میں جو نقصان نون لیگ نے اپنا کرنا تھا وہ کر لیا۔ اب جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ کچھ اپنی سپیس تھوڑی سی بنائیں، کیونکہ جو میاں شہباز شریف صاحب ہیں اب وہ بری طرح سے پھنسے ہوئے ہیں، اب وہ تھوڑے سے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اپنی سیاست کو قربان کر رہے ہیں، جن حالات کے اندر ہم نے گورنمنٹ لی ہے جس طرح سے بھی لی ہے، تو اب جو ہے وہ ہمیں کچھ اختیارات دیے جائیں، اور تاکہ ہم لوگوں کو بتا سکیں بھائی ہم بھی ہیں، ہم ہی فیصلے کر رہے ہیں، ہم ہی وزیر اعظم لگے ہوئے ہیں۔ ادروائز تو آپ کو پتا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ جس طرح سے ڈمی وزیر اعظم کے طور پر ویسے لائے گئے ہیں، تو اب جو ہے وہ انہوں نے تھوڑے سے پر پرزے جو ہے وہ یوں کہہ لیں کہ دکھانے شروع کر دیے، اور انہوں نے کوشش کی ہے کہ اب جو ہے وہ ہمیں سپیس دی جائے، ہمیں کچھ اختیارات دیے جائیں۔ تو ناظرین اگر اسی طرح سے سلسلہ چلتا رہا تو کل کلاں کیا ہوگا جی، کل کو ایک اور فیصلہ آ جائے گا، اور جو وزارت خارجہ کی کمیٹی ہے اس کے اندر محسن نقوی صاحب کو گھسا دیا جائے گا۔ تو آپس کے اندر یہ جو سینگ پھنسانے والا کام ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ کھچڑی سی پکی ہوئی ہے۔ گورنمنٹ بننے ہوئے ٹائم آپ کتنا بہت زیادہ نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود ابھی تک کچھ معاملات جو ہے وہ سیدھی نہیں ہوئی۔ جس طرح اونٹ تیری کون سی کل سیدھی، تو یوں کہہ لیجئے کہ کوئی بھی کل سیدھی نظر نہیں آ رہی، اور نہ ہی معاملات کچھ بہتر ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، بلکہ یوں لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ معاملات مزید خراب ہوں گے، اور مزید خراب ہوں گے تو ڈیفینیٹلی پاکستان کے لیے یہ بہتر نہیں ہوں گے۔ اگر اسی گورنمنٹ کے ساتھ چلنا ہے تو پھر شہباز شریف صاحب کو اچھے بچوں کی طرح آگے بڑھ کر جو ہے وہ اسی طرح سے چلنا ہوگا جیسے طاقتور حلقے چاہتے ہیں۔ لیکن ناظرین ایک اور بھی بڑی عام وجہ ہے، آپ نے سنی ہوگی سٹیٹمنٹ خواجہ آصف کی جو وزیر دفاع ہیں، ان کی جانب سے بڑی جو ہے وہ بڑے بڑے بیانات دیے جا رہے ہیں، اور خواجہ آصف جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم جو ہے وہ یہ سابق اسٹیبلشمنٹ ہے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں اور سابق آرمی چیف ہے، ان کو ہم پارلیمنٹ کے اندر لائیں گے، وہ جواب دہ ہیں، تو جناب وہ بھی اپنے تئیں اپنی جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ شاید معاملات جو ہے وہ ہمارے کنٹرول میں رہنے نہیں، تو چلو ہم کہیں گے جی دیکھیں ہم تو اس طرح سے رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ بھی کل بات سننے میں آئی تھی ان کے، جو سیٹ آپ کو جتوائی گئی ہے نا وہ سیٹ واپس لے لیں گے۔ تو یہ کچھ جو ہے وہ ناظرین اس وقت پاکستان کی سیاست کے اندر چل رہا ہے، اور نون لیگ جو ہے وہ اب سپیس ڈھونڈ رہی ہے، چاہ رہی ہے کہ ہمیں کچھ نہ کچھ اختیارات دیں تاکہ لوگ جو ہے ہمارے ووٹر سپورٹر وہ لوگوں کو کہنے لگے نہیں نہیں وزیر اعظم جو ہے وہ شہباز شریف صاحب ہی ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے۔ اس چھوٹی چھوٹی خبروں میں ناظرین آپ کو کوئی بہت بڑی خبر کی ایک چاپ نظر آ رہی ہوگی، اب مجھے تو محسوس ہو رہا ہے، لیکن آپ کو آ رہی ہے کہ نہیں، ان چھوٹی چھوٹی خبروں کے اندر ہی کچھ سی بہت بڑے طوفان کی خبریں بھی آ رہی ہوتی ہیں، اور وہ آپ کو شاید بہت جلد مل جائیں گی۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔